अस्सलाम वालेकुम, इकानो वॉइस के पॉडकास्ट में आपको खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे कि तकरीबन सारी दुनिया में ही लॉकडाउन में नरमी की जा रही है। कुछ मुल्क तो ऐसे हैं जो एक्चुअली वो नरमी करना अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो इन्फेक्शन रेट है वो सिग्निफिकेंटली कम हो रहा है और केसेस की तादाद बड़ी तेज़ी के साथ कम हो रही है। कुछ मुल्क ऐसे हैं जो शायद ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, मतलब जिस तरह हमारा मुल्क है, क्योंकि यहाँ पर डेली इन्फेक्शन जो है वो को तकरीबन मिनिमल टेस्ट के साथ भी तकरीबन 2-2.5 हज़ार तो अभी भी पेशेंट रोज़ के डायग्नोज हो रहे हैं, और अभी टेस्टिंग हमारी जो है वो 10-12 हज़ार से ज़्यादा नहीं है डेली। तो इसका मतलब ये कि एक्चुअल स्केल शायद इससे भी कहीं ज़्यादा है इस मामले में। लेकिन हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो लॉकडाउन दुनिया सारी में नरम किया जा रहा है, इसकी बेसिकली वजह क्या है। सबसे क्रिटिकल चीज़ जो है वो ये है, आपको याद होगा कि 21 अप्रैल को ऑयल की कीमत जो थी WTI क्रूड की, वो क्रैश कर गई थी और -$40 पर बैरल तक चली गई थी। और हमने तब एक पॉडकास्ट किया था और उसमें आपको कहा था कि इसके बहुत ज़्यादा फार रीचिंग इफ़ेक्ट्स होंगे ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम के ऊपर, क्योंकि ऑयल जो है ये बड़ा मेजर कोलैटरल के तौर पर इस्तेमाल होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए भी, बैंकों की जानिब से भी, और सिमिलरली इसके जो डेरिवेटिव ट्रेडिंग है उसके डेरिवेटिव्स भी इस्तेमाल होते हैं। बहुत ज़्यादा काउंटर पार्टी रिस्क है बहुत ज़्यादा इसमें। सो इस वजह से ऑयल की पोजीशंस जो हैं उनका नेगेटिव में जाना, शायद ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम इसको सहार नहीं सकेगा। और हमने 3 चीज़ों की तरफ इशारा किया था। हमने ये कहा था कि एक तो इम्कान इस चीज़ का है कि शायद अब इकॉनमी को शुरू करने की कोशिश की जाए, बहाल करने की कोशिश की जाए और लॉकडाउन्स खोले जाएं। दो, हमने इस खदशे का भी इजहार किया था कि शायद ये कोई अच्छा सोल्यूशन इसलिए नहीं होगा कि अगर इन्फेक्शंस फैलती हैं तो एक्चुअली अब जो इकॉनमी है या मईशत है उस पर इसके असरात और भी ज़्यादा बुरे होंगे गोइंग फॉरवर्ड। दूसरा ख्याल ये था कि फेडरल रिजर्व की कैपेसिटी कितनी है इसको स्टिमुलेट करने की, और अमेरिकी गवर्नमेंट की कैपेसिटी कितनी है कि ऑयल प्राइसेस को प्रॉप अप कर सके। क्योंकि फ्रैंकली अगर से तेल और इसकी कीमतें, अमेरिका भी एक बड़ा प्रोड्यूसर है लेकिन उसका सबसे बड़ा मसला नहीं है माशी तौर पर, लेकिन क्योंकि अमेरिका फाइनेंशियल सिस्टम का दुनिया का सबसे ज़्यादा बड़ी ताकत है और डॉलर जो है ये दुनिया में डोमिनेंट करेंसी है, और बल्क ट्रांजैक्शंस जो हैं ग्लोबल फाइनेंशियल सेक्टर की, उनकी स्टेबिलिटी अमेरिका के लिए बड़ी क्रिटिकल है। इसलिए अमेरिका के लिए बहुत ज़रूरी था कि वो इस फाइनेंशियल सिस्टम को प्रॉप अप करता, वरना अल्टीमेटली ये फाइनेंशियल सिस्टम भी कोलैप्स करता, इसके साथ डॉलर भी कोलैप्स करता, फाइनेंशियल सेक्टर कोलैप्स करता, और उसके नतीजे में एक्चुअली इसके बहुत दूर असरात अमेरिका की ग्लोबल पावर के लिए भी हो सकते थे। और जाहिर सी बात है क्योंकि सारी दुनिया ही इसमें एक स्टेक होल्डर है, तो अल्टीमेटली जब ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम कोलैप्स करता है तो हम सब इससे मुतासर होती सारी की सारी दुनिया। तो हमने कहा था कि दूसरा ऑप्शन ये होगा कि देखा जाए कि फेडरल रिजर्व और यूएस गवर्नमेंट की कैपेसिटी कितनी है इसको प्रॉप अप करने में। आया फेडरल रिजर्व कोई ऑयल सेक्टर के लिए स्पेसिफिक इंसेंटिव देता है, कोई फाइनेंशियल सेक्टर में जो एंटिटीज़ हैं जो ऑयल की को एज कोलैटरल इस्तेमाल कर रही हैं ट्रांजैक्शंस में, उनके लिए कोई ब्रीदिंग स्पेस देता है, और अमरीकी हुकूमत इस सिलसिले में क्या करती है। और तीसरा ऑप्शन जिसका हमने जिक्र किया था वो ये था कि अल्टीमेटली अगर इसको चलने दिया जाता है और पहली दोनों चीज़ें नहीं की जा सकती हैं तो फिर अल्टीमेटली इसका मतलब ये होगा कि फाइनेंशियल सिस्टम जो है एज इट एग्जिस्ट नाउ इट विल सीज टू एग्जिस्ट, और हमें शायद को नया फाइनेंशियल ऑर्डर लाने की ज़रूरत होगी दुनिया को, और ये उसका लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस होगा। अच्छा, अब इसमें हुआ ये है कि अगर आप इसके बाद के पिछले 1 महीने के तकरीबन इक़दामात को देखें तो सबसे पहले तो अमरीकी हुकूमत ने ऐलान किया कि वो जो अपने ऑयल की स्पेयर कैपेसिटी है उसके जो ऑयल स्टोरेज की, वो उसको फिल करना शुरू करेगी। तो उसका मतलब ये हुआ कि उस फिलिंग के नतीजे में एक्चुअली एक डिमांड क्रिएट की हुई, जिससे अमरीकी हुकूमत ने तेल पैदा करने वालों से तेल ख़रीदा और उस स्टोरेज में स्टोर करना शुरू कर दिया। दूसरी चीज़ ये हुई कि आपने एक चीज़ और की होगी कि अमेरिका ने रूस और सऊदी अरेबिया के साथ मिलकर पहले भी किया था, बट फिर दोबारा उसको इंटरवीन करके को थोड़ा सा ये भी किया कि प्रोडक्शन को थोड़ा सा नीचे लाया जाए, प्रोडक्शन कट्स लगाए जाएँ, ताकि जो डिमांड स्लो हुई है उसके नतीजे में ऑयल ग्लट ना हो और प्राइसेस जो हैं वो कोलैप्स ना करें, क्योंकि ज़्यादा बड़ा कंसर्न प्राइसेस के कोलैप्स और इसका फाइनेंशियल सिस्टम के ऊपर इम्पैक्ट था। और तीसरी चीज़ जो हुई वो आपने ये देखा कि तेल पैदा करने वाले जो ममालिक हैं उन्होंने एक्चुअली लीड ली लॉकडाउन्स को ख़त्म करने में और रिवर्स करने में। मसलन यूएई ने फैसला किया कि वो अपनी इकॉनमी को ग्रेजुअली खोलना शुरू कर देगा। उन्होंने मॉल्स खोलने की इजाज़त दी, रेस्टोरेंट्स खोलने की इजाज़त दी, जो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था उसको नरम किया ताकि लोग बाहर निकल सकें।
اور اس کے نتیجے میں سملرلی سعودی عربیہ نے بھی ایسے اقدامات اٹھائے گریجولی. اب سعودی عربیہ کا تو افیکٹولی پلان یہ ہے کہ 21 جون تک افیکٹولی لاک ڈاؤن ہی ختم ہو جائے گا, سوائے غالباً مکہ ریجن کے جو شاید بہت زیادہ افیکٹڈ ہے. ایسے ہی اقدامات دوسرے تیل پیدا کرنے والے ممالک نے بھی اٹھائے, اور اس کے بعد اس کا جو پریشر آیا اس میں ہم جیسے ممالک جو ہیں, پاکستان ہے جس طرح یا انڈیا ہے, انہوں نے بھی گریجولی لاک ڈاؤن کو ایز کرنا شروع کیا. اچھا, اب اس سارے چکر میں ہوا یہ کہ ڈیمانڈ آہستہ آہستہ کو تھوڑی سی بلڈ اپ ہوئی, سملرلی سپلائی کو تھوڑا سا کنٹین کیا گیا, پلس ایک ڈیمانڈ جو امریکی حکومت نے اپنے ریزرو بلڈ کرنے, آئل ریزروز بلڈ کرنے کے نتیجے میں کریٹ کی, وہ بھی ہوئی. تو اب اس وقت سچویشن یہ ہے کہ آئل جو ہے WTI وہ تقریباً $32-33 کے مارک پہ واپس آ چکا ہے, اور فی الحال غالباً جو کیٹاسٹرفی تھی اس کو امریکی حکومت اور دوسرے ممالک جو ہیں وہ اوائڈ کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. بٹ سوال یہ ہے کہ آیا یہ لانگ ٹرم سولوشن ہوگا یا نہیں ہوگا. مطلب پہلی چیز تو یہ ہے فرینکلی کہ انلیس اینڈ انٹل سپلائی کو پرماننٹلی ڈراسٹکلی کٹ نہیں کیا جاتا, ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو مرضی کر لیں, آپ لاک ڈاؤن کھول لیں, آپ ساری دنیا میں ایئر ٹریول بھی پہلے کی طرح ریزیوم کر لیں, آپ ٹرانسپورٹیشن بھی پہلے کی طرح ریزیوم کر لیں, وہ ڈیمانڈ ایگزسٹ نہیں کرے گی جو پہلے تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اکنامک ڈیمانڈ بھی اور پرٹیکولرلی جو آئل کی ڈیمانڈ ہے وہ بھی اس طرح واپس نہیں آ سکتی کبھی بھی جس طرح پہلے تھی. اس کو کئی سال لگیں گے واپس آنے میں, اور یہ کئی سال لگیں گے ایکچولی زیادہ پریشان کن چیز اس لیے ہے بیکاز آئل کو آلریڈی, جو فاسل فیول ہیں ان کو آلریڈی ایک الٹرنیٹیو کی طرف سے تھریٹ ہے جو رینیوبلس کی اور سٹوریج کی فارم میں ایگزسٹ کرتا ہے. تو کئی سال ریکوری کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا امپرنٹ اور زیادہ بڑھا چکے ہوں گے گلوبل اکانومی کے اوپر. تو میرا نہیں خیال ہے کہ اب آئل کی ڈیمانڈ واپس اس طرح آ سکتی ہے کبھی بھی جس طرح ہم نے اس کو پچھلے سال چھوڑا تھا. اور یہ وہ چیز ہے جو اس وقت بڑی کرٹیکل ہوگی دنیا کے لیے آگے چل کے. مطلب اس کے اگین ایز آئی سیڈ جیو پولیٹیکل سچویشن کے اوپر بھی اثرات مرتب ہوں گے, خاص طور پہ ہمارے خطے کی جیو پولیٹیکل سچویشن کے اوپر اثرات مرتب ہوں گے, کیونکہ ہمارے ریمیٹنسز کا بہت زیادہ انحصار آئل تیل پیدا کرنے والے ممالک کے اوپر ہے, تو اس کے اوپر بھی بہت برے اثرات مرتب ہوں گے اور ہمیں اس کی پیش بندی کرنی چاہیے. سملرلی جو سیکیورٹی تھریٹ ہمارے ریجن میں آئیں گے اس کے بھی اثرات ہوں گے. اور فائنینشیل سیکٹر جو ہے اگر وہ اس موقع کو, اس گیپ کو استعمال کرتے ہوئے اپنے آپ کو انوائنڈ نہیں کرتا گریجولی آئل کے کولیٹرل پہ بہت زیادہ انحصار سے, تو اس کے پھر گلوبل فائنینشیل سسٹم پہ بھی اثرات مرتب ہوں گے. ایک چیز اور یہ ہے کہ دنیا میں آج سے تقریباً 10 سال پہلے جو ٹوٹل تجارت تھی اس کا تقریباً 70-72% امریکی ڈالر میں ہوتا تھا, اور اب وہ 55% پہ آ گیا ہے. لیکن یہ 55% میں بھی کرٹیکل چیز یہ ہے کہ یہ 55% کا بڑا تیل کے اوپر استعمال ہوتا ہے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ تیل کی تجارت ابھی بھی موسٹلی ڈالر ڈینامینیٹڈ ہے. تو جب تیل نیچے جائے گا, اور تیل آف کورس کیونکہ ہر اکانومی کے لیے ایک بنیادی ضرورت ہے اور بہت تھوڑے ملک ہیں جو اس کو پیدا کرتے ہیں اور اکثر ممالک کو اس کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے, تو افیکٹولی ہر ملک کی تیل کی تجارت سے منسلک ہے, تو ملکوں کو ڈالرز کی ضرورت ہوتی ہے. جب یہ چیز وائنڈ ڈاؤن ہوگی تو پھر امریکی پالیسی میکرز کو یہ بھی سوچنا ہوگا کہ وہ ڈالر کی گلوبل ڈیمانڈ کو سہارا دینے کے لیے اور کون سی تجارت ہے اور کون سے اقدامات ہیں جو وہ کرتے ہیں, اور آیا وہ کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک انٹرسٹنگ چیز ہوگی جو دیکھنے والی ہوگی. اور آخری چیز یہ ہے کہ پاکستان جیسے ممالک نے یا بھارت پاکستان جیسے ممالک نے اگرچہ کچھ اندرونی حالات کی وجہ سے, کچھ غالباً یہ جو گلوبل دباؤ کی وجہ سے اپنی اکانومیز کو گریجولی کھولنا شروع تو کر دیا ہے, گریجولی کیا بہت زیادہ ہی کھولنا شروع کر دیا ہم نے تو, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے بدلے میں ہم نے کیا ایشورنسز اور کیا فوائد لیے ہیں یا کیا گارنٹیز لی ہیں بیسیکلی عالمی مالیاتی نظام سے کہ گوئنگ فارورڈ جب ہمیں بھی اپنی اکانومی کو ریوائیو کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر منی کی ضرورت ہوگی تو ہمیں کون سی ایسی بریدنگ سپیس دی جائے گی جس سے ہم اس چیز کو امپلیمنٹ کر سکیں اور انشور کر سکیں. ابھی تک جو نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ تقریباً کو $3-3.5 بلین کے قرضہ جات ہیں جو IMF سے, ورلڈ بینک سے, ADB سے مل رہے ہیں, لیکن یہ رقم شاید بہت زیادہ ناکافی ہوگی اس بحران سے نمٹنے کے لیے. کوس ہم نے جس طرح پہلے بھی کہا تھا حکومت کو تقریباً $1-1.5 ٹریلین
के अखराजात की कटौती की तरफ भी जाना पड़ेगा, और उस तरफ भी अभी तक हमें कोई पेशरफ नज़र नहीं आ रही है। हालांकि भारत और थाईलैंड जैसे ममालिक ने अपने अखराजात में काफ़ी कटौती की है, और इवन डिफेंस अखराजात में कटौती की है। हालांकि भारत इस वक्त कुछ टेंशन का भी शिकार है चाइना के साथ, लेकिन उसके बावजूद उनका अभी तक का जो अंदिया है वो यही है कि अगले साल वो अपने मिलिट्री बजट समेत दूसरे मदों में भी कटौती करेंगे, और थाईलैंड का तो इन्हिसार ही हुकूमत का मिलिट्री के ऊपर है। तो हमें भी गालबन इस तरफ को थोड़ा सा काम करने की ज़रूरत है, प्लस मोर इम्पॉर्टेंटली हमें दुनिया से इंगेज करने की ज़रूरत है उन मुल्कों के साथ मिल के जो हमारे जैसे हैं, को तकरीबन 76-77 ममालिक हैं, कि हमें भी अपनी मईशत को रिवाइव करने के लिए जो हेलीकॉप्टर मनी, जो एक्सटेंसिव मनी सप्लाई इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। इसके लिए हमें बैनुल-अक़वामी मालियाती निज़ाम जो हैं वो हमें सहूलत और फ्लेक्सिबिलिटी फ़राहम करे। देखते हैं आगे क्या होता है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।